मनोज र मनोजर बयस प्रदीप्त बयस र चार गुण बार वर्ष पूर्व मनोज प्रदीत बयस प्रदित बयस र सातुण से पचारिच प्रदीप्तर वर्तमान बयस केते ठी अप्सन अच्छा भोट अप्सनको म चुज गर् कहाँ र बयस पचारिस ना प्रदीप्तर बयस पचारिचि तेणु म प्रथम धरली पी हौ प्रदीप्तर बर्तमान बयस बयस तिटा म लेखि कहाँप् पी पिलेखली তবে এটা এটি লিখি গোটে গোটে সারণী কোয়া টেবল করি লিখুছি প্রদীপ্ত গোটে আসছিল না মনোজ এটি লিখবি না বর্তমান বয়স আর গোটেলা পূর্বে বয়স এটি দেখ প্রথমে কম কৌচি প্রদীপ্তর বর্তমান বয়স কত হল পি মনোজ মনোজর বয়স প্রদীপ্ত বয়সের হলে মনোজর প্রৈত বয়স চারিগুণ মানে তা ফোর পূর্বে বার বর্ষ পূর্বর মনোজর বয়স কে থাকি বা কেব তাহলে দেখ তাহলে বর্তমানে পৈতর বয়স এটি কেতে আসব যদি বর্তমান বয়স পি তাহলে বার বর্ষ পূর্বে কে থাকি পি মাইনস বার সেইভাবে মনোজর বয়স কে থাক বর্তমান বয়স ফোর পি তাহলে কত ফোর

बर्तम उभय पार्श्वर फोर पी को माइनस कर दिव के फोर पी फोर पी कटिगलाटे केवल माइनस बारे सत रु चार के माइनस चौराशी तेल ए उभय पार्श्व बर्तमान कौन करी ना चौराशी जो करदेलीपटे चौराशी जो कली एपटे चौराशी जो करदे के देख य चौराश चौराश कटिगलापटे केतल थ्री पी एटी अच्छी के

पि के पि हौ प्रोदित त प्रदित र वर्ष ए चबिस वर्ष तपाईँ क्वेश्चन तपाईँ निजे समाधान क्वेश्चन टी तन्मयर बयस रयस दुई गुण बार वर्ष पर तन्मयर बयस रयस छुण्ला ते र बर्तमान बयस केते तो वर्तमान वयसटाको म धरी आर वर्ष त गए टेबल लेखौँ र त्यहाँ ना तन्मय तु तिन अप्सन दिइतर गए अप्सन तुज गरि प्रथमे लेखिलि म बर्तमान बयस एवं होला बार वर्ष पूर्व बयस एट त आर रा र मूल्य बाह्र देख रम बर्तमान वयस केती आम आर कति सि कि तन्मयर बयस राम बयस दुई गुण तन्मयर वयस राम वयस आर आर दुई गुण म टु आर बार वर्ष पूर्व तले रामर वयस केते थियो वर्तमान जति आर कोन करबा आर मनस बार त्यही भन्मयर वयस केते टु आर्नस बारगल वर्तमान प्रश्न कचारिस पचारिस 12 वर्ष पूर्व तन्मयर वयस तले 12 वर्ष पूर्व तन्मयर बयस केते आसला टुआर मनस बार सानो वयसर 6 छुण तले र 12 वर्ष तयस केत आर मनस 12 ତାହେଲେ ସେ କହୁଛି ତନ୍ମୟର ବାର ବର୍ଷ ତଳେ ବୟସ କେତେ ଟୁ ଆର୍ ମାଇନସ୍ ବାରଟା ରାମର ବାର ବର୍ଷ ତଳେ ବୟସ କେତେଥିଲା ଆର୍ ମାଇନସ୍ ଟୁଏଲଭର କେତେ ଗୁଣ ନା ଛଅ ଗୁଣ ଇଣ୍ଟୁ ଛଅ ତାହେଲେ ଏହି ସମୀକରଣଟିକୁ ସମାଧାନ କଲେ ଆମେ ଆର୍ର ମୂଲ୍ୟ ପାଇଯିବା ତା'ହେଲେ ଏଇଟା କେତେ ଆସିଲା ଟୁ ଆର୍ ମାଇନସ୍ ଟୁଏଲଭ ତାହେଲେ ଛଅକୁ ଆର୍ ସହିତ ଗୁଣନ କରିବା ଛକୁ ବାର ସହିତ ଗୁଣନ କରିବା ଏଇଟା କେତେ ହେଲା ସିକ୍ସ ୟାର ତାହେଲେ ଛଅ ଗୁଣନ ବାର୍ ବାରଶହ କେତେ ହେଇଗଲା ତାହେଲେ ସେଭେଣ୍ଟି ଟୁ ବାର୍ ସ୍ତ୍ରୀ

সেভেন্টি টু রু বার গলে কে শূন্য সাত রেখে গেলে ছাঠি ইকাল টু ফোর আর্ তাহলে এটু আর মূল্য বাহার করি কিন্তু আর্থিক কে গুণা হই ফোর তো উভয় পার্সকে চার দ্বারা বাহার করে দেি তাহলে কত হ্যাঁ গেল পনেরো তা আর রূল্য হয়ে পনের তাহলে আর্ কি আর্ হচ্ছে আমি কখনি রামর বয়স তাহলে রামর বর্তমান বয়স কত বর্ষ পনের বর্ষ